तुम सब बराबर हो, तमाम मर्द, चाहे जिस कौम या कबीले से भी इनका ताल्लुक हो और जिंदगी में इनका कोई भी रुतबा हो, बराबर हैं। जिस तरह दोनों हाथ की उंगलियां बराबर होती हैं, इसी तरह हम इंसान एक दूसरे के बराबर हैं। किसी को कोई हक नहीं, ना ही किसी को किसी दूसरे पर बरतरी का दावा है। तुम भाइयों की तरह हो। ऐ लोगो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदाबाद। अल्लाह अकबर। ऐ लोगो, तुम्हारा खुदा एक है और तुम्हारे आबाओ अजदाद एक हैं। किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत नहीं, ना किसी अजमी को किसी अरबी पर, ना किसी सफेद आदमी को किसी काले पर कोई बरतरी है और ना ही किसी काले को किसी सफेद पर बरतरी है, लेकिन सिर्फ इसी हद तक कि किस तरह वो अपने फराइज खुदा ताला और बंदों के लिए अदा करता है। तुम सब में अल्लाह ताला के नजदीक ज्यादा मुअज़्ज़ज़ वो है जो ज्यादा मुत्तकी है। जिस तरह ये महीना मोहतरम है और ये शहर मुकद्दस है और ये दिन पाक है, इसी तरह खुदा ताला ने जिंदगियां, जायदाद और इज्जत हर इंसान की मुकद्दस बनाई है। किसी इंसान के लिए किसी की जिंदगी या उसकी जायदाद लेना या उसकी इज्जत पर हमला करना इसी तरह बिला जवाज और गलत है जिस तरह इस दिन, इस शहर और इस महीना के तकद्दुस को खराब किया जाए। आज मैं तुम्हें जिस चीज का हुक्म देता हूँ वो सिर्फ आज ही के लिए नहीं है, बल्कि ये तमाम जमानों के लिए है। तुम इस याद रखोगे और तुम इस पर अमल करोगे यहाँ तक कि तुम इस जहान को छोड़ दो और अगले जहान में अपने खामिद से मिलो। जो मैंने तुमको हुक्म दिया है तुम्हें इसे दुनिया के किनारों तक पहुंचाना है, क्योंकि हो सकता है वो लोग जिन्होंने मुझे ना सुना हो वो ज्यादा फायदा उठा लें उन लोगों की निस्बत जिन्होंने उसे सुना है। ये खुतबा इस्लाम की तमाम तालीमात और रूह का खुलासा है। ये दिखाता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान की बहबूद और दुनिया में क़याम के लिए कितना गहरा गौर और फिक्र फरमाते थे। अमन इंसाफ पर मुनहसिर है और मुआशरती तरक्की अमन पर मुनहसिर है। ये सबसे ज्यादा मुदल्लल नसीहत है जो हज़रत अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह तआला बिनस्रिहिल अज़ीज़ ने अपने हालिया खुतबात में दुनिया को फरमाई। मुआशी इंसाफ एक खूबसूरत नारा है जो सरमायादाराना निजाम और इश्तराकियत में मुश्तरिक है। बदकिस्मती से ताहम दोनों नाकाम हो गए हैं कि वो मुकम्मल इंसाफ कर सकें। इस सुनहरे कानून के मुताबिक क्योंकि मुआशी इस्तेहसाल और गैर मुनसिफाना अवामिल ने मुस्तकिल तौर पर अमीर और गरीब के दरमियान खलज को वसी कर दिया है, मुआशी अमन के दायरे में भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमारी रहनुमाई का अनमोल जरिया है। आपने ऐसे इक़दाम किए जिससे दौलत और गुर्बत की वसी अदम मुसावात को खत्म किया जा सके जो मुआशी अमन के लिए बहुत जरूरी हैं। आपने विरासत की तकसीम को तमाम वरसा में तकसीम करने का फैसला फरमाया, वालिदैन, बच्चे, बेवाएं, भाई और बहनें, ताकि किसी को भी ये इख्तियार न रहे कि वो मरते वक्त अपनी तमाम जायदाद किसी एक शख्स को दे दे और इस तरह जायदाद के बढ़ने के तरीके बयान फरमाए। आपने इस चीज का एहसास भी फरमाया कि कानूनी तौर पर अमीर की दौलत में गरीब का हक भी हो और निजाम ज़कात के जरिए आपने वो तमाम हकूक उन गरीबों को दिलवाए जो उनके अमीरों की दौलत में थे और इस तरह अमीर और गरीब के दरमियान सुलह की फिजा कायम हुई। सूद के निजाम ने बहुत से घरों, इदारों और यहाँ तक कि हुकूमतों के मुआशी अमन में तबाही फैलाई है। हजरत अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह तआला बिनस्रिहिल अज़ीज़ ने यूके के हाउस ऑफ पार्लियामेंट के तारीखी खिताब में दर्ज झेल तबसरा फरमाया है। हजूर फरमाते हैं कि आजकल का बुनियादी मसला मुआशी इस्तेहसाली है जिसे इस्तिलाही तौर पर क्रेडिट क्रंच कहा जाता है। सुनने में चाहे अजीब भी लगे, तमाम हकायक एक हकीकत की तरफ इशारा करते हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई फरमाते हुए ये कहा है कि सूद से बचो क्योंकि सूद एक ऐसी लानत है कि ये खतरा है घरेलू, कौमी और बैनुल अक़वामी अमन के लिए। इस्लाम के मुआशी फलसफा में सूद की ममानियत मरकजी हैसियत रखती है। अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है कि गरीबों और जरूरतमंदों की फलाह बहबूद की जाए और ये कि लोगों के दरमियान दौलत की मुसावियाना तकसीम हो। सूद का निजाम इन बरक़ात की रूह पर हमला करता है। एक तहकीकी सूदी निजाम के मुतबादिल तरीके ढूंढे और ये नतीजा अखज़ किया कि इस्लामी तरीके पर अमल करते हुए बहुत सी बचा जा सकता है। ये साबित करता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआशी अमन की बुनियाद डाली। हुक्मरानों और मातहतों के दरमियान नामुवाफकत के ताल्लुकात भी एक और मुहर्रिक है जो अमन को खराब कर सकता है। इस्लामी जमहूरी हुकूमत को तरजीह देता है
لیکن کسی دوسری قسم کی حکومت کو خارج از امکان قرار نہیں دیتا۔ حکومتوں اور سیاسی نظاموں کی ناکامدہ تکلیف اور عدم اطمینانی کے حالات پیدا کر سکتی ہے اور آخرکار جلوسوں، صنعتی ہڑتالوں اور بغاوت اور تشدد کی طرف لے جاتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات قومی امن کے قیام میں انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ حکمرانوں کو جو حکومت عطا کی جاتی ہے وہ ان کی ذاتی جائیداد نہیں بلکہ ایک قومی امانت ہے جسے مکمل انصاف کے ساتھ ادا کرنا چاہیے اور یہ کہ حکومت کو لوگوں کے مشورے سے چلانا چاہیے۔ دوسری طرف آپ نے لوگوں کو یہ نصیحت فرمائی کہ وہ اس چیز کو محسوس کریں کہ حکمرانوں کو چننے کا اختیار اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ہے، اس لیے بہت احتیاط سے ان لوگوں کو چننا چاہیے جو اس کا پورا حق رکھتے ہیں۔ قرآن مجید میں ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم ایمانتیں اس کے حقداروں کے سپرد کرو اور جب تم لوگوں کے درمیان حکومت کرو تو انصاف کے ساتھ حکومت کرو۔ یقیناً بہت ہی عمدہ ہے جو اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے، اللہ بہت سننے والا اور گہری نظر رکھنے والا ہے۔ سورہ نساء آیت 59۔ حکمرانوں کو حکومت کا اختیار دینے کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی کہ ان کے ساتھ مکمل تعاون اور اطاعت ہونی چاہیے اور ان کے خلاف بغاوت نہ ہو۔ قرآن مجید بیان فرماتا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور اپنے حکام کی بھی۔ سورت نمبر 4 آیت 60۔ اطاعت ہر قسم کی بغاوت اور فساد کو جڑ سے کاٹ دیتی ہے اور اس کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قومی امن کی بنیاد رکھی۔ بین الاقوامی جھگڑوں میں تصفیہ کے لیے قرآن مجید کی یہ آیت موزوں حل پیش فرماتی ہے۔ اگر مومنوں میں سے دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں تو ان کے درمیان صلح کراؤ، پس اگر ان میں سے ایک دوسرے کے خلاف سرکشی کرے تو جو زیادتی کر رہی ہے اسے لڑو یہاں تک کہ وہ اللہ کے فیصلے کی طرف لوٹ آئے، پس اگر وہ لوٹ آئے تو ان دونوں کے درمیان عدل سے صلح کراؤ اور انصاف کرو، یقیناً اللہ انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ سورت 49 آیت 10۔ یہ آیت پوری دنیا میں بطور عظیم الشان نمونہ کی ہے اور خاص طور پر اقوام متحدہ کے لیے۔ اسلام حملوں سے منع فرماتا ہے لیکن ہمیں اس جگہ لڑنے کا حکم دیتا ہے کہ اگر وہاں لڑائی نہ کی گئی تو امن خطرہ میں ڈل جائے گا اور جنگ چھڑ جائے گی۔ یہ وہ تعلیم ہے جس پر امن کی عمارت کھڑی کی جا سکتی ہے اور یہی وہ تعلیم ہے جس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، یہ الزام بارہا دہرایا جاتا ہے کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا۔ ایسے الزامات تعصب اور دشمنی کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں اور ان کی وجہ سے ایسے دعووں کی بنیاد ڈلی ہے کہ اسلام تشدد اور جنگ کا مذہب ہے۔ تاریخ اس کو واضح کرتی ہے کہ اسلام کا غلط نمونہ دیا گیا۔ مثلاً ایلولے کہتا ہے کہ تاریخ اس کو واضح کرتی ہے کہ دنیا پر مسلمانوں کے جارحانہ حملے اور مفتوح جگہوں پر مسلمانوں کا تلوار کی نوک پر اسلام پھیلانا انتہائی ظالمانہ قصوں میں سے ایک ہے جسے تاریخ دانوں نے دہرایا ہے۔ صفحہ 8۔ اس کے بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام تحریر فرماتے ہیں کہ بعض نہ سمجھ جو اسلام پر جہاد کا الزام لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ سب لوگ جبرن تلوار سے مسلمان کیے گئے ہیں، افسوس، ہزار افسوس کہ وہ اپنی بے انصافی اور حق پوشی میں سے حد سے گزر گئے ہیں۔ ہائے افسوس ان کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ عمدن صحیح واقعات سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے ملک میں ایک بادشاہ کی حیثیت سے ظہور فرما نہیں ہوئے تھے تا یہ گمان کیا جاتا کہ چونکہ وہ بادشاہی جبروت اور شوکت اپنے اندر رکھتے تھے اس لیے لوگ جان بچانے کے لیے ان کے جھنڈے کے نیچے آ گئے۔ پیغام صلح، انگلش ایڈیشن، 37 صفحہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ حقائق اپنے بارے میں خود یہ بتاتے ہیں کہ وحی کے نازل ہونے کے بعد مکہ میں لمبا عرصہ یعنی 13 سال تک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم اور محرومی برداشت کی جو تکلیف دہ اور انتہائی پر مصائب تھی۔ آپ پر ایمان لانے والے مٹھی بھر لوگوں نے بھی وحشیانہ مظالم برداشت کیے۔ انہوں نے یہ سب کچھ بہت صبر اور وقار کے ساتھ برداشت کیا اور استقامت کی اعلیٰ ترین مثالیں قائم کی۔ انہوں نے کبھی بھی ظلم کا بدلہ ظلم سے نہ لیا بلکہ اس بات کو ترجیح دی کہ وہ اپنی آبائی وطن سے ہجرت کر کے مدینہ چلے جائیں۔ پھر وہاں پر بھی ان کو امن سے نہ رہنے دیا گیا
दुश्मन ने उनका ताकुब किया और एलानिया ये मकसद जाहिर किया कि इस्लाम को ताकत के जोर से खत्म कर देंगे। सिर्फ यही वो वक्त था जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजबूर हुए कि वो तलवार उठाएं, सदाकत की हिफाजत और आजादी ज़मीर की खातिर। उस वक्त ना लड़ने का ये मतलब होता कि आजादाना अकायद और सच्चाई की तलाश खत्म हो जाती है। इस कश्मकश के दौरान भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत एहतियात से जंग के कुछ मखसूस कवानीन बनाए अपने मानने वालों के लिए, इस मकसद के साथ ताकि ये यकीन कर लें कि कवानीन की खिलाफ वर्जी ना हो। उन्हें इस बात से रोका गया कि वो औरतों पर, बच्चों पर, बूढ़ों पर और कमजोर लोगों पर जुल्म न करेंगे। इन्हें दुश्मन के इलाके में आम लोगों पर तशद्दुद की इजाजत नहीं थी और हर वक्त उन्हें अमन के क़याम को मद्देनजर रखना था। इसी तरह उनके ज़हन में ये भी रहता था कि पब्लिक बिल्डिंग्स, फलदार दरख्त, मवेशी और मजहबी मदरसों की हिफाजत भी करनी है। मोहतरम